आज़ादारी में खर्च करता था, मजलिसों में खर्च करता था। उसका मुंशी हिंदू था। जब मुहर्रम पूरा हो जाए, याम अज़ा हो जाती थी, तो मुंशी से पूछता था कि सेठ जी आपने इतना जो खर्च किया है तो इसमें किस खाते में लिखी? तो वो हमेशा बोलता था कि ये हुसैन सेठ के खाते में लिख दो। बहुत सालों तक ये चला, हुसैन सेठ के खाते में जाता था पैसा। हर की जिंदगी में अच्छा और बुरा वक्त आता है, जो इम्तिहान का वक्त रहता है। उस ताजिर को बहुत बड़ा नुकसान हो गया, उसके पानी के जहाज डूब गए, बहुत नुकसान में चला गया, बहुत परेशान रहने लगा। इस परेशानी को देख के एक दिन उसके मुंशी ने बड़े एहतराम से बोला कि हुजूर, आपने हुसैन सेठ पे इतने पैसे खर्च किए, आप हुसैन सेठ से अपने पैसे को क्यों नहीं, कुछ पैसे उनसे मांग लीजिए। तो उसने अपने मुंशी से बोला कि तुम नहीं समझोगे, और मायूस होकर वो अंदर घर में चले गए। शाम में दरवाजे पे दस्तक हुई। मुंशी ने गेट खोला, बोला फरमाइए क्या बात है? बोले मैं हुसैन सेठ, तुम्हारे मालिक ने हम लोगों के ऊपर हमारे आज़ादारी में बड़ा खर्च किया है। बोला हाँ देखिए आप कहाँ थे? इतने दिन से हम सोच रहे थे कि मालिक से आपको खबर कराए, अच्छा हुआ आप आए। हम लोग बहुत तकलीफ में हैं, कुछ मदद कीजिए। बोले नहीं हम मदद ही करने आए हैं। और उन्होंने उससे बोला कि हमारा हिसाब दे। उसका हिसाब लिया अपना और बोला कि ये हिसाब के पैसे रख लो और ये कुछ और रख लो। बोला बहुत बहुत शुक्रिया। बोले आप क्या कहना चाहते हैं? बोले हम कहना एक ही चीज चाहते हैं कि अपने मालिक से कहना कि जिस तरह हुसैन सेठ का खाता चल रहा है, हुसैन सेठ का खाता कभी बंद नहीं। हम सबकी जिंदगी में हुसैन सेठ है, ये सब हम जानते हैं। अपनी दिलो जान लगा के इस आज़ादारी में खर्च करते हैं और हम जानते हैं कि ये खर्च हमारा जाया नहीं जाता। मौला हुसैन हमको और हमारी बस्ती को इतना देते हैं कि अब लगता है कि हुसैन को बोले कि या हुसैन तुम्हें हमारी जिंदगी बदल डाली। दूसरा वाकया है, सारे लोग आज़ादारी में लगे रहते हैं। हर के घर में अज़ादार आते हैं, मेहमान आते हैं। करबला में भी एक ज़ईफ रहते थे अपनी ज़ौजा के साथ। हर साल उनके यहाँ लोग आते थे मुहर्रम के दौरान। उस साल वो बड़े तंगी में थे, दोनों परेशान हाल थे कि मुहर्रम का वक्त आ गया है, हमारे घर में कुछ भी नहीं है, कैसे जो ज़ायर आएंगे उनको हम देखेंगे, कैसे उन ज़ायरों को हम ख्याल रखेंगे, कुछ भी नहीं है घर में। तो उस ज़ईफ ने अपनी ज़ौजा से बोला कि तू घबरा मत, मैं जाता हूँ और देखता हूँ कि कुछ इंतज़ाम अगर होता है तो कुछ इंतज़ाम करके हम लाएंगे, और जो लोग ज़ायर आते हैं उनका ज़रूर होगा इंतज़ाम। वो बाहर गए, बाजार में घूमे, काफ़ी दुकानों में, तो एक जगह देखा उन्होंने कि एक नई दुकान है। उस दुकान में गए और बड़े एहतराम से बोला कि आपसे ये इल्तिजा है कि मुहर्रम का वक्त आ गया है और हमारे पास कुछ भी नहीं है ज़ायरों के लिए। अगर आप हमको कुछ दिन की मोहलत देंगे तो हम आपके पैसे चुका देंगे। कुछ हमें राशन लेना है, जो लोग हमारे यहाँ आए हैं उनको आएंगे मुहर्रम के दौरान उनके लिए। बोले नहीं आपको जो लेना है वो आप ले यहाँ से। सारा सामान उनके लिए इकट्ठा हो गया, सब लोगों ने सामान जमा कर दिया। जब वो सामान लेके जाए, बोले नहीं आप सामान लेके नहीं जाएंगे, हमारे साथ जो ये लोग हैं ये आपका सामान है। सारे लोग उस सामान को लेके उनके घर पे गए। घर पहुंचने के बाद जब सामान रखा गया घर में, उससे वो बाहर आके मिले कि भाई आप लोगों ने हमें इतना मदद किया है, कम से कम अपना तारुफ तो हमें करा दे। तो सबसे बड़े
میں نے بولا کہ میں عباس ہوں، یہ علی اکبر ہے، یہ قاسم ہے، یہ عمر محمد ہے۔ تو آپ سمجھیے کہ اس اداکاری کی کیا حیثیت ہے کہ مولا کا خاندان خود آ جاتا ہے اداکاروں کے پاس، کہ مولا کے اداکاروں کو کوئی تکلیف نہ ہو۔ محرم کا چاند نکلتا ہے تو بی بی فاطمہ اپنے بابا کے پاس جاتی ہے اور کہتا میری بابا، میرے حسین کے اداکار اپنے اپنے گھروں کی اداکاری کریں گے بابا۔ تو رسول اللہ جتنے فرشتے ہیں سب کو لگاتے ہیں کہ مولا حسین کے اداکاری میں کوئی خلل نہ ہو، اور ہم سب کے گھر میں یہ عزاداری ہوتی ہے جس میں کوئی خلل نہیں ہوتا ہے۔ دن پر دن اضافہ ہو رہا ہے اس عزاداری میں۔ مولا حسین نے یہ قربانی دی ہے، ایک پیغام دیا ہے انسانیت کا کہ ظالموں کے آگے جھکنا نہیں ہے، اور ہمیں یہ شرف حاصل ہے کہ ہم اس خاندان سے آتے ہیں۔ ایک چھوٹی ایک اور کہانی ہے جو میں نے طارق جمیل صاحب کے بیان میں سنا کہ کیا اہمیت ہے اہل بیت کی۔ 500 سال بعد رسول اللہ کے عراق میں ایک خاندان رہتا تھا جو جنگ کے دوران سارے لوگ ان کے مر گئے، تو وہ وہاں سے ان کی زوجہ اور 2 بیٹیوں کو لے کے وہ افغانستان کے ہرات سے وہاں سے نکل کے افغانستان کے سمرقند آئیں۔ رات کا وقت ہو گیا، رات میں انہوں نے پوچھا کہ یہاں کے سردار کون ہیں جن کے ہاں میں رات میں بسر کروں، اس لیے کہ اب تو مجھے یہی رہنا ہے۔ تو انہوں نے بتایا کہ ایک یہاں مسلمان کا گھر ہے اور ایک پارسی کا گھر۔ تو انہوں نے بولا نہیں ہم تو مسلمان کے گھر جائیں گے۔ تو وہ مسلمان کے گھر گئی تو انہوں نے بولا کہ میں سادات ہوں، اہل بیت کے خاندان سے ہوں، ہم کو پناہ دیں آپ۔ تو بولی نہیں آپ کے پاس کوئی سند ہے کہ آپ اہل بیت کے خاندان سے؟ بولی دیکھیے ہم تو بہت جلدی میں نکلے، کوئی سند لے کے نہیں نکلے ہیں، لیکن ہم آپ کو بتا رہے ہیں۔ انہوں نے بولا کہ نہیں ہم آپ کو اپنے یہاں نہیں رکھ سکتے۔ تو وہاں سے نکل کے اس پارسی کے گھر میں چلی گئی اور انہوں نے سب بتایا کہ میں ایسے ایسے خاندان سے ہوں۔ تو بولا نہیں آپ ایک دم آئیے۔ وہ گیا جا کے ان کا سامان لایا، اپنے گھر میں رکھا اس نے۔ رات میں جب یہ سردار تھے مسلم جب یہ سوئے تو انہوں نے دیکھا کہ ان کو خواب میں رسول اللہ آئے اور ایک محل کے سامنے کھڑے ہیں، اور فرمایا اس نے رسول اللہ یا رسول اللہ یہ محل کس کا ہے؟ ہمارا ہے؟ بولے نہیں تمہارا نہیں۔ بولے یا رسول اللہ ہم نے بہت خدمت کیا ہے، قوم کی خدمت کیا ہے، دین کی خدمت کیا ہے۔ تو رسول اللہ نے پوچھا کہ کیا تمہارے پاس سند ہے کہ تم بتا سکتے ہو کہ تم نے خدمت کیا ہے؟ تم نے ہمارے خاندان کی بیٹی کو پناہ نہیں دیا، تو تم اب اس جنت میں نہیں جانے والے۔ وہ رات ہی میں خواب سے بیدار ہوا، اٹھا اور اس پارسی کے گھر بنا چپل حال بے حال بھاگ کے پہنچا۔ دروازہ کھٹکھٹایا اور جب اس نے کھولا تو اس نے بولا کہ دیکھو یہ جو مہمان تمہارے آئے ان کو دے دو، ہم ان کو لے جانا چاہتے ہیں۔ بولا نہیں، جو خواب آپ کو آیا ہے وہی خواب مجھے بھی آیا۔ اور رسول اللہ نے بولا ہے کہ آج سے تمہارے لیے جہنم حرام ہے۔ تو میں کہنا یہ چاہتا ہوں کہ ہم سب کے رکھنے والے مولا کس کو کیا کب دے دیں گے ہمیں نہیں معلوم ہے۔ مولا اس عزاداری کو اور بڑھائے۔ بی بی فاطمہ ہماری چھوٹے سے عزاداری اس گاؤں کی قبول فرمائے۔ بی بی سکینہ جو انہوں نے اس محرم کے دوران تکلیف اٹھائی، اس تکلیف کو ہم اپنی آنسوؤں کے زادرائی
सकते हो, चले लायक नहीं है। آئے